अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है फैसल और आप देख रहे हैं लिबरल वर्ल्ड। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों, मेरे इस चैनल का मकसद उन टॉपिक्स पर बात करना है जिनके मुतालिक आप पहले नहीं जानते होंगे। तो आपसे दरख्वास्त है कि मेरी तमाम वीडियोज़ आखिर तक लाजमी देखा करें। तो दोस्तों, चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में बढ़ती हुई सियासी कुशीदगी और उसमें उलमाए कराम का किरदार। तो दोस्तों, आजकल हो ये रहा है कि तमाम सियासी पार्टियां अपने वोटर को बेवकूफ़ बनाने में लगी हुई हैं और दिन रात एक दूसरे को बुरा भला कहते नहीं थकती और अपने कारकुन, सपोर्टर और आम आदमी के दिलों में नफ़रत के बीज बोते चले आ रहे हैं। तो दोस्तों, याद रखें, अगर आप में से किसी को कुछ हो जाए तो इन सियासतदानों को पता भी नहीं होगा कि आप किस हाल में हैं। इसलिए इन सियासतदानों के पीछे आपस में इख्तलाफ इतना ना बढ़ाएं कि बाद में आप एक दूसरे से बात करना तो दूर, एक दूसरे को देखना भी पसंद ना करें। याद रखें, अपने रहनुमा, लीडर या कायद की गलती को कहना कि हाँ वो यहाँ पर गलत है या उसने फ़लाँ टाइम पर गलती की थी, उससे उसकी इस्लाह होगी, ना कि उसकी इज़्ज़त में कोई फ़र्क आएगा। अगर आपसे कोई कहे कि जिसको तुम सपोर्ट करते हो वो फ़लाँ काम या फ़लाँ हरकत या कोई बात गलत कह रहा है, अगर तो वो सच बोल रहा है तो आप उसकी बात मानें, क्योंकि गलती मानना भी एक नेमत है। अगर तो आप उसकी बात से इख्तलाफ करते हैं तो आप उसको ऐसे भी कह सकते हैं कि मेरे प्यारे भाई, मैं आपकी इस बात से इत्तेफाक नहीं करता, ना कि आपको वो बात नागवार गुजरे और आप उस आदमी की खातिर अपने मोहल्लेदार या किसी शख्स से झगड़ पड़ें जो आपको जानता तक ना हो। सियासत इख्तलाफी राय का नाम है, जमहूरियत का हुस्न है। अगर आपको उसकी बात सच नहीं लगती तो उसमें एक दूसरे को बुरा भला कहने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। आप जिन सियासतदानों की वजह से लड़ते एक दूसरे के इलेक्शन में सर फाड़ देते हैं, तो याद रखें वो सब सियासी लोग हैं। कभी आपने उनको एक दूसरे से लड़ते देखा है? हल्की फुल्की नोकझोंक करते हैं और वो भी सिर्फ हमको दिखाने के लिए। उसकी एक मिसाल ये है, आपने देखा होगा कि अक्सर रात को टीवी टॉक शो में ये एक दूसरे को हद से बढ़कर बातें सुनाना शुरू कर देते हैं। तो आप भी कहते होंगे कि यार ये इस बंदे या औरत के साथ गलत हुआ है, तो याद रखें वो ये सब हमको दिखाने के लिए कर रहे होते हैं। कभी कभी तो ऐसा भी होता है कि वो दोनों रहनुमा होते तो अलग अलग पार्टी में हैं, लेकिन वो उस शो के बाद इकट्ठे खाना भी खाते हैं। और कभी कभी तो ऐसा भी होता है कि वो एक शो के बाद दूसरे शो में एक ही गाड़ी में बैठ कर जाते हैं। तो याद रखें, आपको वो दिखता है जो आप देख रहे होते हैं। कभी कभी तो ऐसा भी होता है, आप नहीं जानते कि वो सकता है किसी इस्लामाबाद के होटल में इकट्ठे सहरी कर रहे हों। तो इसलिए शाह से ज़्यादा शाह के वफ़ादार ना बने। उनको तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा और ना ही आपको उनके पीछे लड़ने से कुछ मिलेगा। अब गलती तो इंसान से ही होती है ना, वो कोई भी हो सकता है सिवाय नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। अब मैं आपको उसकी एक मिसाल देता हूँ। हम सब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की सब इज़्ज़त करते हैं। हम उनको पाकिस्तान बनाने वालों में पहले नंबर पर रखते हैं। आपने कायद-ए-आज़म जितनी देर रहे पाकिस्तान के गवर्नर, उन्होंने बेशुमार अच्छे काम किए, लेकिन उनके दौर में एक हाई प्रोफाइल शख्स के साथ क्या नाइंसाफ़ी हुई आपको पता है? जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो जो सूबा सबसे पहले पाकिस्तान में शामिल होने के हक़ में था वो था सूबा सिंध। अब हुआ क्या कि पाकिस्तान बनने के बाद सिंध का जो पहला चीफ़ मिनिस्टर था, वज़ीर आला, उसके और गवर्नर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और वज़ीर आज़म लियाक़त अली ख़ान, उनके दरमियान इख्तिलाफ़ात पैदा हो गए। वजह जो भी थी उस बारे में अगर वीडियो में बात करेंगे तो वीडियो लंबी हो जाएगी। अच्छा, अब उनके इख्तिलाफ़ बढ़ते गए तो उन्होंने जब देखा कि कायद-ए-आज़म उनकी बात से इत्तिफ़ाक़ नहीं करते तो उन्होंने अपना इस्तीफ़ा पेश कर दिया और वो इस्तीफ़ा कायद-ए-आज़म ने मंजूर भी कर लिया। यहाँ तक तो ठीक था, लेकिन अब हुआ क्या, उनसे ज़्यादती ये हुई कि जैसे आजकल जो अच्छा ना लगे सियासी रहनुमा अपना जो मुखालिफ होता है उस पर मुख्तलिफ़ मुकदमात बना देते हैं। तो ऐसे ही उन पर करप्शन के मुकदमात बना दिए गए, लेकिन जब वो उनमें से बरी हो गए तो उन पर एक टाइपराइटर चोरी का केस बनाकर जेल में डाल दिया गया।
اب یہ واقعہ بیان کرنے کا مقصد یہ ہرگز نہیں کہ قائد اعظم نے سب کارروائی کا حکم دیا ہوگا، پر ہوئی تو زیادتی اس صوبے کے چیف منسٹر سے، اور وہ بھی پہلے پاکستان میں شامل ہونے والے صوبے اور چیف منسٹر کے ساتھ۔ اب ہمیں یہ تو ہرگز نہیں کہنا چاہیے کہ قائد اعظم کے وقت ان کے ساتھ غلط نہیں ہوا تھا۔ میں اکثر کہتا ہوں اگر ہم خود کی یا اپنے کسی عزیز کی غلطی کو یا کام کو غلط کہیں گے تو وہ غلط ہے تو اس سے اس کی اصلاح ہوگی۔ اگر کوئی اور ان پر انگلی اٹھائے یا کہے کہ تمہارے قائد نے، تمہارے فلاں عزیز نے یہ کام یا حرکت یا بات غلط کی ہے، آپ کو اور جس کے بارے میں بات ہو رہی ہے دونوں کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس لیے میں آپ کو کہتا ہوں کہ پاکستانی سیاستدانوں کو اتنی اہمیت دیں جتنی وہ آپ کو دیتے ہیں۔ یاد رکھیں، آپ نفرت کا ایک بیج بوئیں گے اور اس سے ہزاروں نفرت کے دانے باہر آئیں گے۔ اب آتے ہیں اپنے دوسرے ٹاپک پر۔ ہمارے علماء یہ سب دیکھ رہے ہیں اور ہم کو کوئی سمجھانے والا نہیں، وہ اس مسئلے پر بات تک نہیں کرتے۔ اس کی بھی ایک اپنی وجہ ہے، اس پر میں الگ سے ویڈیو بناؤں گا۔ اب ہو کیا رہا ہے، ایک تو ہمارے اندر سیاسی اختلاف شدید سے شدید ہوتے جا رہے ہیں، اور ہمارے علماء حضرات جب سے پاکستان بنا ہے وہ بھی نفرت پیدا کرنے میں اپنا کردار ادا کرتے آتے جا رہے ہیں۔ کچھ علماء کی بات کر رہا ہوں، نہ کہ سب کی۔ اب آپ بتائیں ہم فرقہ واریت میں کتنے آگے چلے گئے ہیں؟ ہم ایک دوسرے کو سنی، دیوبندی یا وہ اہل حدیث ہوں، میں سب کی بات کر رہا ہوں، ایک دوسرے پر منافق ہونے کے فتوے جاری کر دیتے ہیں۔ اس کی اندر کی وجہ نہیں جانتے، میں اس کے متعلق بھی جلدی ویڈیو بناؤں گا۔ اب ہوتا یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کے گھروں میں چلے جاتے ہیں لیکن ایک دوسرے کی مساجد میں جا کر نماز نہیں پڑھتے۔ ایک دوسرے کے گھروں میں تو چلے جاتے ہیں، جو اللہ کا گھر کہلاتی ہے مسجد، اگر وہ دوسرے مسلک کی ہے تو ہم وہاں جانا پسند نہیں کرتے، لیکن ہاں تب چلے جاتے ہیں جب ہم نے واش روم استعمال کرنا ہو۔ اب آپ دیکھیں کہ تمام کے تمام اپنی مسجدوں کو بناتے تو خوبصورت ہیں، اور ہم عبادت کے لیے نزدیک ہونے کے باوجود، اگر وہ دوسرے مسلک کی مسجد ہے، نزدیک ہونے کے باوجود وہاں نہیں جاتے اور دور چلے جاتے ہیں۔ اب آپ بتائیں اس میں کس کا قصور ہے؟ مسجدیں تو سب اللہ کا گھر کہلاتی ہیں، لیکن ہم نے اس کو اپنی ایگو کا مسئلہ کیوں بنا لیا ہے؟ جس مرضی مسلک سے ہوں، ایک دوسرے سے نفرت تو نہ کریں، اللہ سب کے لیے آخرت بہتر کرے۔ آپ کو جس علماء کی بات پسند آئے، وہ جس مرضی فرقے سے ہوں، آپ یہ چھوڑ کر اس بات پر عمل کریں، اور آپ دیکھیں کہ اگر کوئی علماء چاہے وہ آپ کے فرقے یا مسلک کا ہے یا دوسرے مسلک کا، اگر تو وہ کوئی نفرت پیدا کرنے والی بات کرتا ہے تو آپ کو چاہیے ان کو بعد میں علیحدگی میں سمجھائیں کہ جناب بس بہت ہو گیا، اس سے زیادہ نفرت ہم نہیں برداشت کر سکتے۔ ہم کتنی نفرتیں پال رہے ہیں، مذہب کی، فرقہ واریت کی، سیاسی، یہاں تک کہ اب ہم قومی نفرت جیسے پنجابی، پٹھان اور مہاجر اور سندھی بھی نہ جانے کیسی کیسی نفرتیں کرنے لگ گئے ہیں۔ کو اور پاکستان کو ہی نقصان ہوگا، اس لیے آپس میں پیار سے رہنا اور پیار سے اختلاف کرنا سیکھیے، نہیں تو ہم خانہ جنگی سے زیادہ دور نہیں۔ اور آخر میں آپ کی اس ویڈیو کے بارے میں کیا رائے ہے ہمیں نیچے کومنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ میری تمام ویڈیوز پہنچے سب سے پہلے آپ تک۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔